मुफ्ती सिराज हकीम साहब के ऑफिशियल चैनल को सब्सक्राइब करें। हमारे यहाँ बहुत सारे लोग अब ईद की कुर्बानी होती है तो हमारे यहाँ ये मशहूर है कि चूंकि अगला महीना मुहर्रम का है, ये ज़िलहज्जा का महीना और आने वाला महीना मुहर्रम का है, हमारे बहुत सारे लोग ये फतवा देते हैं अवाम से, यानी अवाम में से बहुत सारे लोग ये फतवा देते हैं कि मुहर्रम के महीने तक ईद के गोश्त को रखना दुरुस्त नहीं है। आप ईद के गोश्त को मुहर्रम में नहीं खा सकते, ये बात अवाम में मशहूर है, हालांकि शरीयत में ऐसी कोई बात नहीं है। आप इस महीने में भी कुर्बानी का गोश्त खा सकते हैं, अगले महीने में भी खा सकते हैं, उससे अगले महीने में भी खा सकते हैं। शरई तौर पर ईद के गोश्त को मुहर्रम में खाने में कोई हरज नहीं है। आप मुहर्रम के महीने में भी ईद का गोश्त खा सकते हैं, शरई तौर पर कोई कबाहत तो नहीं है। ये लोगों का अपना फतवा है कि ईद कुर्बान का गोश्त आप मुहर्रम के महीने में नहीं खा सकते, ये अवाम का फतवा है, इस फतवा का शरीयत से कोई ताल्लुक नहीं है। इसी तरह देखें सहाबा रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन 3 दिन तक हम तकबीर कहते हैं ना, अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। इन दिनों को कहा जाता है अय्यामुत तशरीक। क्या कहा जाता है? अय्यामुत तशरीक, यानी 10 ज़ुल्हज्जा, 11 ज़ुल्हज्जा, 12 ज़ुल्हज्जा, 13 ज़ुल्हज्जा। इन दिनों में हर फर्ज नमाज के बाद जोर से, हर फर्ज नमाज के बाद जोर से एक मर्तबा अल्लाहु अकबर की सदा लगाते हैं। मर्द भी और औरत भी एक मर्तबा मर्द पर और औरत पर कहना वाजिब है। ये तकबीर तशरीक कहलाते हैं। और तशरीक किसे कहा जाता है? तकबीर तशरीक। तशरीक अरब इन दिनों में गोश्त सुखाते थे। 10, 11, 12 ज़ुल्हज्जा, 13 ज़ुल्हज्जा को गोश्त सुखाते थे। इस गोश्त सुखाने के अमल को तशरीक कहा जाता था। यौम तशरीक यानी गोश्त सुखाने वाले दिन। इन दिनों में अरब लोग गोश्त सुखाते थे, यानी कुर्बानी के जानवर का गोश्त सुखाते थे। और जब गोश्त सूख जाता था तो फिर उस गोश्त को खदीद कहा जाता है। क्या कहा जाता है? अरबी में खदीद कहा जाता है। और बहुत सारे लोग ये बनाते भी हैं, हमने खुद भी बनाया है। खदीद यानी सूखा गोश्त। जैसे आप मछली को सुखाते हो, उसमें नमक लगाते हो और हल्दी लगाते हो, इसी तरह देहातों में लोग ईद के गोश्त को सुखाते हैं, उसको भी नमक लगाते हैं, अनार लगाते हैं, पीस के नमक अनार पीस के गोश्त को लगाते हैं। फिर पूरे साल रखो, गोश्त खराब नहीं होगा। इसको कदीद कहा जाता है। कदीद, सूखे गोश्त को अरबी के अंदर कदीद कहा जाता है। एक आदमी अल्लाह की नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, और ये इब्न माजा की रिवायत है, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने बैठ गए तो उसके ये दोनों शाने कांप रहे थे। जैसे आप किसी बड़े आदमी के पास जाते हैं, हैबत वाले आदमी के पास जाते हैं, किसी बादशाह और अफसर के पास जाते हैं, घबराहट की वजह से आपसे बात नहीं हो सकती, आप बोल नहीं पा सकते, और आपके कंधे लरज रहे होते और आपके शाने लरज रहे होते। अचानक एक बंदा अल्लाह के नबी के पास आए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठ गए, सामने बैठ गए, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के
روب اور دبدبی کی وجہ سے اس آدمی کے شانے لرزنے لگے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ڈرو نہیں، اطمینان رکھو، ڈرو نہیں اے نیا آنے والا بندہ، ڈرو نہیں، اطمینان رکھو، میں کوئی بادشاہ نہیں، میں کوئی بادشاہ نہیں، میں ایک ایسی عورت کا بیٹا ہوں جو سوکھا گوشت کھاتی تھی، یعنی خدید کھاتی تھی، میں ایک ایسی عورت کا بیٹا ہوں۔ تو اس سے پتا چلا کہ عرب لوگ سوکھا گوشت کھاتے تھے، عرب لوگ سوکھا گوشت کھاتے تھے، اور ایام التشریق ان 4 دنوں کو گوشت سکانے کا دن کہا جاتا ہے۔ تشریق کا معنی گوشت سکانا، جس میں آپ لوگ تکبیر کہتے ہو، عید والے دن، دوسرے دن، تیسرے دن اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد، ان دنوں میں جب آپ تکبیر کہتے ہو، ان تکبیر کو کہا جاتا ہے ایام التشریق، یعنی تشریق والے دن، اور تشریق کہتے ہیں گوشت سکانے کو۔ عرب لوگ عید کا گوشت ان دنوں میں سکاتے تھے، اور گوشت جب سوکھ جاتا ہے اور سوکھنے والے عمل کو یا اس گوشت کو خدید کہا جاتا ہے۔ تو اس کا کھانا بھی کیا ہے؟ جائز ہے اس کا کھانا۔ میں چونکہ بذات خود بھی بنا تو یہاں پہ میں نے کوشش کی، نہیں بن سکا کیونکہ یہاں پہ نمی کی وجہ سے گوشت خراب ہو جاتا ہے۔ میں نے ایک مرتبہ کسی کے سامنے یہاں پہ کھایا تو اس نے عجیب محسوس کی کہ یہ بھی کھایا جا سکتا ہے۔ میں نے کہا آپ تو سوکھی مچھی بھی کھاتے ہو، سوکھی مچھی آپ کھا سکتے ہو تو سوکھا گوشت کھانے میں کیا حرج ہے؟ اور میں دعوے سے کہتا ہوں آپ سوکھا گوشت کھائیں گے اس میں ٹیسٹ اور ذائقہ کئی گنا زیادہ ہے بنسبت سوکھی مچھی کھانے کے۔ اور سوکھی مچھی کھانا بھی ثابت ہے اللہ کے نبی سے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تازی مچھی کا کوئی، میرے پاس ایسی کوئی روایت نہ ملی ہو کہ اللہ کے نبی نے کوئی تازی مچھی کھائی ہو۔ اب جنت میں کھائیں گے انشاءاللہ۔ اور یاد رکھیں قرآن مجید میں کسی جانور کے گوشت کو تازہ گوشت نہیں کہا گیا۔ اگر تازہ گوشت کہا گیا تو مچھلی کو اللہ نے قرآن مجید میں تازہ گوشت کہا ہے۔ قرآن مجید میں اللہ نے مچھلی کو تازہ گوشت فرمایا، لحمن طریہ۔ غالباً سورہ فاطر کے اندر اللہ تبارک و تعالی 22ویں پارے کے اندر فرماتے ہیں مچھلی کے بارے میں کہ لحمن طریہ، تم تازہ گوشت کھاتے ہو، تازہ گوشت کھاتے ہو، یاکلون لحمن طریہ۔ غالباً وہاں پہ سمندر کا ذکر ہے۔ پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی لحم طری یعنی مچھلی کے گوشت کو اللہ تبارک و تعالی نے تازہ گوشت فرمایا، اور اس کے علاوہ کسی جانور کے گوشت کو لحمن طریًا نہیں فرمایا گیا۔ تو میں نے آپ سے یہ کہا کہ اللہ کے نبی نے بھی سوکھی مچھی بھی اللہ کے نبی نے کھائی ہے۔ وہ روایت آپ نے پڑھی ہے، اس میں کہاں پڑھی آپ نے؟ فضائل اعمال میں بھی روایت ہے۔